अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कदाब से मुखातिब है। किर्गिस्तान के अंदर बड़ी खौफनाक सूरत हाल पाकिस्तानी तलबा के हवाले से बन गई है। वहां पर भूख है, नंग है और तलबा ने तकरीबन पिछले 24 से 48 घंटों से कुछ भी नहीं खाया हुआ, कुछ भी नहीं खाया हुआ। वो कमरों से, अपने बाथरूमों से बाहर नहीं निकल सकते। और जो वहां के भलवाई हैं, इस वक्त बताया जा रहा है, बहुत सारे लोगों से बातचीत हुई है कि पुलिस की वर्दी पहनकर, यानी पुलिस की वर्दी में आते हैं, दरवाजा नॉक करते हैं, अगर आप सुराख से होकर देख रहे हैं तो उन्होंने पुलिस की वर्दी पहनी होती है, दरवाजा खोल दिया तो फिर आपका सब कुछ लूट कर वो चले जाते हैं। और खवातीन के साथ बड़ी नाजेबा किस्म की हरकतें या अल्फाज वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो बड़ी खौफनाक सूरत हाल है जो कि किर्गिस्तान के अंदर बन गई है। लेकिन एक मसला है, दुनिया भर की कौमें हैं, आप यकीन माने ऊपर नीचे चीजें होती रहती हैं। समझ नहीं आती कि पाकिस्तानी कौम के साथ क्या बदकिस्मती है, यानी कितनी बड़ी बदनसीबी है हमारी कि हर जो ऊपर बैठा हुआ है, हर शाख के ऊपर यानी एक ऐसा बंदा बैठा हुआ है कि बंदा हैरान रह जाता है। बहुत सारी खबरें ये आ रही हैं, बाकायदा पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर रिपोर्ट हुआ है कि जो पाकिस्तान का एम्बेसडर है वहां पर, ये एम्बेसडर जाकर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को धमकियां दे रहा है। ये धमकियां लगा रहा है कि नहीं बोलना नहीं है, खामोश हो जाए, 2 दिनों में हालात नॉर्मल हो जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। और उन्होंने स्टेटमेंट भी दे दिया ऑफिशियली कि हालात नॉर्मल है जी, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई मसला नहीं है। अब जो पहला बैच किर्गिस्तान से निकाला गया है, कोई ऑफिशियली फिगर, मैं डॉन न्यूज की स्टोरी देख रहा था, अभी तक नहीं सामने आए कि स्टेट टेलीविजन नहीं रिपोर्ट कर रहा कि कितने स्टूडेंट्स को आपने वहां से निकाला है। 10,000 मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान का बच्चा किर्गिस्तान के अंदर मौजूद है। टेलीविजन जो रिपोर्ट कर रहा है, कोई कहते हैं 30, कोई कहते हैं 140, कोई कहता है 180, कोई कहता है 200, यानी क्लियर कट नहीं है कि कितने स्टूडेंट्स आपने वहां से निकाले हैं। मोहसिन नकवी साहब जाते हैं उनसे मिलने के लिए, और स्टूडेंट जो वहां से आते हैं, पहली बात वो ये कर रहे हैं कि जनाब नहीं, मसला ये है कि हमें मार तो पड़ी है, लेकिन जो एम्बेसडर ने बयान दिया है कि जनाब हालात यहां पर नॉर्मल है, उन्होंने कहा कुछ भी नॉर्मल नहीं है। इसके ऊपर हमें बड़ा अफसोस है, बड़ा दुख है, यानी हमारे सीने जलते हैं। ऊपर जो बैठे हुए इनकी औलादें चूंकि यहां पर मौजूद नहीं है, एम्बेसडर का अपना बच्चा किसी हॉस्टल में जाहिर नहीं रह रहा, वो मुझे मार रहे हैं, उनकी बीवियां, उनके बच्चे, जाहिर है पैसे मेरे और आपके हैं, और वो खुली एंजॉय किए जा रहे हैं, सेलिब्रेट किए जा रहे हैं, लेकिन लोगों के गरीबों के बच्चे वहां पर फंसे हुए हैं। बहुत सारी कश्मीर की हमारी ऐसी जानने वाली खवातीन हैं मुख्तलिफ घरानों से, वो शदीद परेशान है कि उनके पास तो इंटरनेट भी मौजूद नहीं है कि कॉन्टेक्ट करें, कोई उन तक खबर पहुंचे। लिहाजा एक अजाब बना हुआ है वहां पर। लेकिन यहां पर ये ठट्ठे मजाक शुगल शगल, यानी मैं देख रहा था शहबाज शरीफ साहब ने हिदायत जारी कर दी कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर प्लस फॉरेन मिनिस्टर जनाब डार साहब कल जाएं किर्गिस्तान के अंदर। यानी अंदाजा लगा लें, तकरीबन 48 घंटों से ये स्टोरी डेवलप हुई है, 48 घंटों से ट्विटर पर टॉप ट्रेंड चल रहा है। खौफनाक सूरत हाल है, जिंदगियां खतरे में, जान जा सकती है। और अभी तक ये फैसला नहीं कर सके, चूंकि मियां साहब ने आज जाकर वहां पर इनकलाब जो आंच के ऊपर चढ़ाया हुआ है, इनकलाब की जो देगची है वो खोलनी थी, उस हवाले से भी आपको बताते हैं। लेकिन जो अभी स्टोरी डेवलप हो रही है, इसके बारे में पहले आपको बता दें। एक तो किर्गिस्तान के अंदर बहुत सारे जो लोग मुख्तलिफ ग्रुप्स के अंदर जो मैसेजेस कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि भूख बहुत ज्यादा है, पानी हमारा खत्म हो गया है और हम लोग अपने बाथरूम के अंदर छुपे हुए हैं। खवातीन भी इसी तरह से की बातचीत कर रही हैं कि डर और खौफ इतना ज्यादा है, और पुलिस बार बार स्पीकर के ऊपर ऐलानात कर रही है कि आपने अपने घरों से, अपने जगहों से, रिहायश गाहों से बाहर नहीं निकलना। अब उस मुल्क के अंदर ये सारी सूरत हाल बन गई है और उन्होंने कुछ खाया हुआ नहीं है, पिया हुआ नहीं है, बड़ी खौफनाक सूरत हाल है। कमर मेकन साहब ये ट्वीट करते हैं, लिखते हैं, अभी एक स्टूडेंट से किर्गिस्तान में बात हुई, उसका कहना है कि एम्बेसडर हमारे हॉस्टल आया और आकर धमकियां ले गया, यानी धमकियां देना शुरू हो गया, और धमकियां देकर कहता है कि सोशल मीडिया पर वीडियोस मत चलाएं। अंदाजा लगा लें, ये एम्बेसडर, यानी ये इन्हें कम से कम इनसे को पूछने वाला होना चाहिए कि ये जो रोटी खाते हैं, चड्डी बनियान पहनते हैं, ये इन्हीं बच्चों के पैसों से ये पहनते हैं। लेकिन ये बड़ी बदकिस्मती है कि एक ऐसा क्राइसिस डेवलप हो गया, एक ऐसा केओस बन गया है कि हमारे सीने जल गए हैं। यकीन माने नींद नहीं आ रही रात को, लेकिन उसके बावजूद एम्बेसडर साहब का इतना को मोटा दिल है, इतना पता नहीं किस चीज का दिल उनके अंदर मौजूद है कि बच्चे फंसे हुए और ये जाकर उन बच्चों को धमकियां दे रहे। यानी सीने से लगाकर एम्बेसडर को उधर ही लेटना चाहिए था, इसे उधर ही बैठना चाहिए था, टाई कोट निकालकर उधर ही लेट जाना चाहिए था हॉस्टल के सामने कि मेरे पाकिस्तानी बच्चे हैं, मैं इनके साथ जुल्म नहीं होने दूंगा। फिर वो लिखते हैं कि मुझ पर पाकिस्तान से बहुत ज्यादा प्रेशर है। एम्बेसडर साहब हॉस्टल में जाकर कह रहे हैं कि मुझ पर पाकिस्तान से बहुत ज्यादा प्रेशर है, कोई यहां से वापस नहीं जाएगा, 2 दिन में हालात नॉर्मलाइज हो जाएंगे, मुझ पर पाकिस्तान से प्रेशर है, लिहाजा मेरी जी जनाब ये दाढ़ी खतरे में आ गई है, लिहाजा भाई मेहरबानी बैठे रहें जी, कोई मसला नहीं है, एक आध की जान चली भी जाती है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब ये पाकिस्तान का प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार, बल्कि डॉन न्यूज है, डॉन न्यूज ने ये खबर चलाई है, और डॉन न्यूज ने मुख्तलिफ तालिबा को, स्टूडेंट्स को लिया है और उनकी शक्लें तो ज़ाहिर नहीं दिखाई, लेकिन उन स्टूडेंट्स का ये कहना है कि पाकिस्तानी सफीर ने आकर हमें कहा कि आप मीडिया से बात कर रहे हैं, ये गलत है, यानी आवाज ना उठाओ यार। इस मुल्क के अंदर जुल्म हो रहा होता है, उस जुल्म के खिलाफ इसलिए ज्यादा मारा जाता है कि आप आवाज उठाते हैं, आप बातचीत करते हैं। यानी यहां पर यह कहा जा रहा है कि कोई बोले ना, बातचीत ना करे, मुल्क बदनाम हो जाएगा, फलानी बदनामी हो जाएगा। कोई बदनामी नहीं है, सबको पता है भलवाई है, सबको पता है वहां के बदमाश है, ठग हैं, लेकिन यहां पर
کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ حکمران طبقہ جو ہے ان کے بیٹے ہیں بچے ہیں نہیں ہیں, یہ کوئی سیاسی معاملہ نہیں ہے لیکن اسے سیاسی بنا دیا گیا ہے. اب وہ کہتے ہیں سفیر نے آ کر کہا جناب کہ آپ میڈیا سے بات کر رہے ہیں یہ غلط ہے, یہاں ہر کوئی صرف اپنا نام بچانے میں لگا ہوا ہے, کسی کی جان اور عزت کا کسی کو کوئی لحاظ نہیں ہے. بشکیک سے طالبہ کی ڈان نیوز سے گفتگو. اب طالبہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بڑی بری حالت ہے, لیکن امبیسڈر صاحب وہاں پر جاتے ہیں, جا کر دھمکیاں دے رہے ہیں اور نہ صرف انہیں روٹی نہیں پرووائڈ کر رہے, کھانا نہیں پرووائڈ کر رہے, پانی نہیں پرووائڈ کر رہے, لیکن جا کر انہیں کہہ رہے کہ میرے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے, لہذا برائے مہربانی آپ نے نام نہیں لینا, آپ نے بات چیت نہیں کرنی, پاکستان ویڈیوز نہ بنائیں کہ حالات نارمل ہیں. یعنی زندگی ان کی خطرے میں ہے, موت ان کے سر کے اوپر منڈلا رہی ہے, لیکن امبیسڈر صاحب کو اپنی پنڈ خطرے میں محسوس ہو رہی ہے. تو یہ ہے جس طریقے سے ملک کو چلایا جا رہا ہے, جو نظام چل رہا ہے, یعنی اوپر بیٹھی ہوئی انتظامیہ. میں دیکھ رہا تھا بہت ساری ویڈیوز بھی جہاں پر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے جو سعودی پرنس صاحب محمد بن سلمان صاحب, ان کے سامنے محمد بن سلمان کے سامنے پاکستانی مزدوروں کا ذکر کیا تھا. یہ اتنا بھی نہیں کر رہے. میرے خیال میں اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. شہباز شریف صاحب کو فوری آج میاں صاحب کی جو اتنی بڑی تقریر اور سارے ایونٹ کے بجائے ادھر پہنچنا چاہیے تھا. کرغزستان کے اندر پہنچتے امبیسڈر کو احکامات جاری ہوتے کہ لیٹ جاؤ ادھر, بھیا لمبا پڑ جاؤ ہاسٹل کے سامنے, ادھر ہی لیٹ, چارپائی اس کی منجی ادھر ہی لگاؤ, یہ منجی ادھر ہی منجی پر بیٹھے ادھر ہی لیٹے. چونکہ اس کی ذمہ داری ہے, یہ امبیسڈر سفیر اسی لیے لگایا گیا ہے تاکہ وہاں کے حالات ٹھیک ہوں پاکستانیوں کے حوالے سے. 10,000 طالب علم ہیں, کچھ کو واپس بلا لیا گیا ہے اور باقیوں کو کل کی فلائٹ سے واپس بلایا جائے گا. اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرے, ان کے لیے دعائیں کریں اور آواز ان کے لیے لازمی اٹھائیں. اب ایک اور خبر ہے, اور خبر میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے. ایک تو انہوں نے آج تقریر کی ہے اور اس تقریر کے اندر 4 5 6 ایسے جھوٹ ہیں جو کہ سارا پاکستان انہیں جھوٹ کہہ رہا ہے کہ جھوٹی بہت ساری باتیں انہوں نے کی ہیں. ایک تو سڑکیں بنانے کے حوالے سے کی, اور ان کے اپنے جو تقریر لکھتے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ سڑک عمران خان نے نہیں کہا تھا کہ بنے گالا کی, یہ سڑک میاں صاحب نے خود بنائی تھی. اب جو نواز شریف صاحب ہیں انہوں نے اپنی تقریر کے دوران عوام سے گلا کیا, عوام سے شکوہ کیا کہ جب ایک وزیر اعظم نائل ہوا تو آپ لوگ باہر نہیں نکلے, آپ لوگوں نے سڑکوں پر آ کر احتجاج نہیں کیا. اس حوالے سے بہت سارے لوگوں کا رد عمل ہے, وہ آپ کو بتاتے ہیں. لیکن اس سے پہلے حامد میر صاحب کے کچھ ٹویٹس ہیں, یہ بڑے انٹرسٹنگ ٹویٹس ہیں اور ان کے اندر ایک میسج بھی ہے, پیغام بھی ہے. حامد میر صاحب لکھتے ہیں دیر از نو گورنمنٹ ان کرغزستان, وہاں پر کوئی حکومت نہیں ہے. دے ہیٹ پاکستانیز اینڈ انڈینز بیکاز دے تھنک دیٹ ساؤتھ ایشینز آر ہسٹورکلی ویری کلوز ٹو ازبیکس, کہ وہ ازبیک بہت زیادہ قریب ہیں, لہذا وہ پاکستانی اور انڈین سے یعنی براؤن کلر سے بڑی نفرت کرتے ہیں. دے ایکچولی ہیٹ ازبیکس, دے آر اٹیکنگ ازبیک سنس 2010, اٹس اے ریسسٹ ریجیم. تو یہ بڑی خطرناک چیز بات کر رہے ہیں. پاکستان مسٹ سینڈ اسپیشل پلانز ٹو ایویکویٹ پاکستانی اسٹوڈنٹ, کہ فوری طور پر اسپیشل جہاز بھیجیں کہ پاکستانی طالب علموں کو وہاں سے نکالا جائے, وہاں سے پاکستان انہیں لایا جائے. حامد میر صاحب جو بات چیت کر رہے ہیں یہ بڑی خوفناک باتیں ہیں. وہ لکھتے ہیں کرغزستان از دا موسٹ ڈینجرس کنٹری ان دا سینٹرل ایشیا, اسٹاپ سینڈنگ پاکستانی اسٹوڈنٹس ٹو ڈینجرس کنٹریز. نہ بھیجیں خطرناک ملکوں میں, لیکن آپ بھیج رہے ہیں اور یہ سب کچھ چل رہا ہے. اب میاں صاحب نے جو کہا ہے, نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے قوم سے گلہ ہے, ایک وزیر اعظم کو نااہل کیا گیا اور قوم خاموش رہی. اب اس کے اوپر سلمان درانی صاحب لکھتے ہیں قوم کو بھی آپ سے گلہ ہے کہ آپ جھوٹی رپورٹس دکھا کر لندن بھاگ گئے ہیں, اس سے پہلے ڈیل کر کے جدہ بھاگے تھے, اور عمر کے اس حصے میں آ کر پھر سے آپ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر فارم 47 کی حکومت لینا پسند کیا آپ نے. حماد اظہر صاحب لکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا بن کر اس ملک میں جمہوریت اور آئین پر شب خون مارنے کی کوشش کی ہے. عوام نے ان کا لندن پلان ناکام بنا دیا ہے اور واہیات دھاندلی کے باوجود بھی ان کی سیاسی ساکھ بچ نہ سکی, اور یہ حقیقت ہے. عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں میرے لیے قوم باہر نہیں نکلی تو میں نے سوچا کہ خود ہی ملک سے باہر نکل جاتا ہوں. نواز شریف کے دل میں بیان, یعنی انہوں نے قوم تو نہیں نکلی لیکن میاں صاحب کھسک گئے. فواد چودھری صاحب لکھتے ہیں ابھی تک گلی کی سیاست پھنسے ہوئے ہیں, ان کا خیال ہے کہ سرکاری پیسوں سے سڑک بنوانے کے بعد قوم کا فرض ہے کہ وہ ان کے لیے ہر قربانی دے. اسے اندازہ لگا لیں نواز شریف کی سیاست کتنی پسماندہ ہے. انہیں حقوق کی سیاست ایرا آف رائٹس میں ڈیولپمنٹ اور وہ بھی احسان لگتی ہے. اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے نہ قیادت کے ابھرنے کا وقت ہے, دیکھنا یہ ہے کہ کون یہ انیشیٹو لیتا ہے. اب یہ ساری میاں صاحب کے حوالے سے رد عمل ہے. دوسری طرف کرغزستان کے اندر حالات بڑے انٹینس ہیں, ٹینس ہے, بہت زیادہ خراب ہے, سنجیدہ صورتحال وہاں پر بنی ہوئی ہے. دعا کریں, آواز اٹھائیں سوشل میڈیا پر, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.